बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस के हालिया बयानात ने वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को नुमायां कर दिया है। उन्होंने वाज़ेह किया है कि इसराइली हुकूमत या नेतन्याहू पर तनकीद को यहूद दुश्मनी करार नहीं दिया जा सकता। उनके मुताबिक अमेरिका और इसराइल के मफादात हर मामले में एक जैसे नहीं हैं। अमेरिकी मीडिया का दावा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप खित्ते में मज़ीद जंग से बचने के लिए नई हिकमत अमली अख्तियार करना चाहते हैं। दूसरी जानिब नेतन्याहू सख्त मौक़ा पर कायम दिखाई देते हैं। इसराइली हलकों में इस सूरत हाल को दोनों रहनुमाओं के दरमियान बढ़ती हुई दूरी करार दिया जा रहा है। मुबस्सिरीन के मुताबिक आने वाले दिनों में ये इख्तलाफात मज़ीद शिद्दत अख्तियार कर सकते हैं। इस पेश रफ्त को मशरिक़ वस्ता की सियासत में एक अहम मोड़ समझा जा रहा है। स्विट्ज़रलैंड में अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात, इसराइल बेचैनी का शिकार। इत्तलात के मुताबिक अमेरिकी और ईरानी वफूद अहम मुज़ाकरात के लिए स्विट्ज़रलैंड पहुँच चुके हैं। बाज़ रिपोर्ट्स में कहा गया है कि ईरान ने मौजूदा हमला मौखर करने का फैसला अमेरिकी दरख्वास्त के बाद किया। इस दौरान इसराइल की जानिब से इस मुमकिना मुआहदे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। इसराइली क़यादत का ख्याल है कि किसी भी समझौते से ईरान को इक़्तिसादी फ़वाइद हासिल होंगे जो मुस्तक़बिल में इसकी ताकत में इजाफ़ा कर सकते हैं। अमेरिका के कई इत्तेहादी ममालिक इस सफारती अमल की हमायत कर रहे हैं, ताहम इसराइली हुकूमत इस पेशरफ से मुतमिन दिखाई नहीं देती। माहिरीन के मुताबिक ये मुज़ाकरात खित्ते के मुस्तक़बिल पर गहरे असरात मरतब कर सकते हैं। दुनिया भर की नज़रें अब इन बातचीत पर मरकूज़ हैं। इसराइल में नेतन्याहू की मकबूलियत में कमी, सियासी दबाव बढ़ने लगा। इसराइली मीडिया और सियासी तज्ज़ियाकारों के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को अंदरून मुल्क बढ़ते हुए दबाव का सामना है। अवाम के एक हल्के में ये तासर पाया जाता है कि हालिया बहरानों से निमटने में हुकूमत तवक्कुआत पर पूरी नहीं उतर सकी। बाज़ सर्वेज़ में नेतन्याहू की मकबूलियत में कमी की निशानदही भी की जा रही है। अपोजिशन जमातें आइंदा इंतखाबात में इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं। इसराइली फ़ौज और सियासी क़यादत के दरमियान बाज़ मामलात पर इख्तलाफात की खबरें भी सामने आती रही हैं। मुबस्सिरीन का कहना है कि अगर मौजूदा हालात बरकरार रहे तो सियासी मंजरनामा तब्दील हो सकता है। इस सूरत हाल ने नेतन्याहू की हुकूमत के लिए नए चैलेंजेस पैदा कर दिए हैं। आने वाले महीने इसराइली सियासत के लिए इंतहाई अहम समझे जा रहे हैं। जंग की बजाय सफारतकारी पर जोर, आलमी ताकतें मुआहदे की हामी। बैनुल अक़वामी सतह पर कई ममालिक ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकराती अमल को मस्बत पेशरफ्त करार दे रहे हैं। खलीजी ममालिक समेत मुतअद्दिद इत्तेहादी सफारती हल की हमायत कर रहे हैं। चीन और रूस भी खित्ते में कशीदगी कम करने के हक में दिखाई देते हैं। माहिरीन का कहना है कि मुसलसल जंगी माहौल आलमी मैशियत और तवानाई की मंडियों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। इसी वजह से बड़ी ताकतें कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात के ज़रिए मसाइल हल करने पर जोर दे रही हैं। दूसरी जानिब इसराइली हुकूमत सख्त मौक़िफ़ अपनाए हुए है। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक यही इख्तलाफात मुस्तक़बिल में नई सबबंदियाँ पैदा कर सकते हैं। इस वक्त आलमी बरादरी की अव्वलीन तरजीह एक बड़े तसादुम से बचना है। अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात नए इम्तिहान से दो चार। हालिया वाक़यात ने अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात के हवाले से कई अहम सवालात खड़े कर दिए हैं। अमेरिकी क़यादत खित्ते में जंग के फैलाव से बचने की कोशिश कर रही है, जबकि इसराइली हुकूमत सख्त इक़दामात पर जोर दे रही है। जेडी वेंस के हालिया बयानात ने दोनों ममालिक के दरमियान पॉलिसी इख्तलाफात को मज़ीद नुमायां कर दिया है। सियासी तज्ज़ियाकारों का कहना है कि वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान मुकम्मल अलहदगी का इम्कान कम है, लेकिन तहम बाज़ अहम मामलात पर इख्तलाफात बढ़ सकते हैं। अमेरिका में भी आने वाले सियासी और इंतखाबी मराहल इस सूरत हाल पर असर अंदाज होंगे। इसराइली लॉबी और अमेरिकी दाखिली सियासत को भी अहम अवामिल करार दिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक आने वाले महीने दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए फैसला कुन साबित हो सकते हैं। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर पूरी दुनिया की नज़रें जमी हुई हैं। आपने हुर्मुज़ की बंदिश ने अमेरिका और ईरान मुआहदे पर सवालात खड़े कर दिए। अमेरिका और ईरान के दरमियान हालिया समझौते के बावजूद खित्ते में कशीदगी कम ना हो सकी। नई इत्तलात के मुताबिक आपने हुर्मुज़ की बंदिश से
عالمی منڈیوں میں تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ بعض رپورٹس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ لبنان میں جاری حملوں کے باعث ایران نے سخت موقف اختیار کیا ہے۔ امریکہ اس صورتحال کو سفارتی طریقے سے حل کرنا چاہتا ہے، جبکہ اسرائیل اپنی پالیسی پر قائم دکھائی دیتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر آبنہ ہرمز کی صورتحال مزید خراب ہوتی ہے تو تیل کی عالمی سپلائی ایک بار پھر متاثر ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عالمی طاقتیں کشیدگی کو کم کروانے کے لیے کوششوں میں مصروف ہے۔ خطے میں پیدا ہونے والی غیر یقینی صورتحال نے نئے خدشات کو جنم دے دیا ہے۔ آنے والے دنوں میں سفارتی سرگرمیوں میں مزید تیزی متوقع ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں اہم سفارتی سرگرمیاں کئی اہم رہنما مذاکرات کے لیے پہنچ گئے۔ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر سوئٹزرلینڈ ایک بار پھر سفارتی سرگرمیوں کا مرکز بن گیا۔ مختلف رپورٹس کے مطابق کئی اہم رہنما اور وفود مذاکرات کے لیے وہاں پہنچ چکے ہیں۔ ان ملاقاتوں کا مقصد مشرق وسطی میں کشیدگی کم کرنا اور کسی ممکنہ بڑے تصادم کو روکنا ہے۔ امریکہ، ایران اور دیگر متعلقہ ممالک کے درمیان بات چیت کے امکانات پر غور کیا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر مذاکرات کامیاب ہو گئے تو خطے میں استحکام کی نئی راہیں کھل سکتی ہیں، تاہم زمینی صورتحال اب بھی پیچیدہ دکھائی دیتی ہے۔ عالمی برادری کی نظریں ان سفارتی کوششوں پر مرکوز ہیں۔ لبنان پر حملوں کے بعد عالمی ردعمل میں شدت آ گئی۔ لبنان میں حالیہ حملوں کے بعد کئی ممالک اور بین الاقوامی حلقوں کی جانب سے شدید ردعمل سامنے آ رہا ہے۔ یورپی ممالک سمیت مختلف عالمی رہنماؤں نے کشیدگی کم کرنے پر زور دیا ہے۔ بعض بیانات میں انسانی جانوں کے تحفظ کو ترجیح دینے کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا۔ ماہرین کے مطابق مشرق وسطی میں جاری تنازعات کے باعث انسانی بحران مزید گہرا ہو سکتا ہے۔ عالمی برادری مسلسل جنگ بندی اور مذاکرات کی حمایت کر رہی ہے۔ لبنان کی صورتحال نے خطے میں نئے خدشات کو جنم دیا ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ اگر فوری اقدامات نہ کیے گئے تو حالات ایک بار پھر بگڑ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سفارتی کوششیں مزید تیز کر دی گئی ہیں۔ مشرق وسطی میں نئی صف بندیاں، خطہ غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار۔ امریکہ، ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری کشیدگی نے مشرق وسطی کی سیاست کو ایک نئے مرحلے میں داخل کر دیا ہے۔ مختلف ممالک اپنے مفادات کے مطابق نئی حکمت عملی ترتیب دے رہے ہیں۔ امریکہ ایک طرف امن مذاکرات کو آگے بڑھانا چاہتا ہے، جبکہ اسرائیل سیکیورٹی خدشات کو بنیاد بنا کر سخت موقف اختیار کیے ہوئے ہے۔ دوسری جانب ایران بھی خطے میں اپنی پوزیشن مضبوط بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق آنے والے ہفتے انتہائی اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی غیر متوقع پیش رفت کے عالمی معیشت اور توانائی کی منڈیوں پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر کی نظریں مشرق وسطی کی صورتحال پر جمی ہوئی ہیں۔ خطے میں استحکام کے لیے سفارتی کوششوں کو فیصلہ کن قرار دیا جا رہا ہے۔ ایران اسرائیل پر حملے سے پیچھے ہٹ گیا، امریکہ کا بڑا دباؤ۔ ایران نے اسرائیل کے اس شہروں پر بڑے پیمانے پر میزائل حملے کی تیاری کر لی تھی، مگر اچانک صورتحال بدل گئی۔ امریکہ نے اسرائیل پر شدید دباؤ ڈالتے ہوئے لبنان میں حملے روک دیے۔ اس کے فوراً بعد ایران کا وفد سوئٹزرلینڈ روانہ ہوا، جہاں اہم بات چیت شروع ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے ایران کا وزیر خارجہ دورہ منسوخ کرنے کا اعلان کر چکا تھا، مگر راتوں رات وفد تیار ہو گیا۔ یہ سب کچھ اس وقت ہوا جب اسرائیل پر حملہ ہونے والا تھا۔ امریکہ اور اسرائیل کو یہ بڑا دھچکا لگا کیونکہ ان کے تمام منصوبے ناکام ہو گئے۔ ایران نے واضح پیغام دیا کہ وہ امریکی حملوں کو نہیں بھولا۔ اب مذاکرات کا دوسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے، جس میں جوہری معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ یہ صورتحال اسرائیل کے لیے بہت تکلیف دہ ثابت ہوئی۔ راتوں رات کی یہ تبدیلی دنیا بھر میں حیرت کا باعث بنی ہوئی ہے۔ اب ایران مضبوط پوزیشن میں ہے اور امریکہ ڈیل چاہتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کے سامنے سرنڈر، اسٹاک مارکیٹ کا ڈر۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران سے ڈیل کرنے کے لیے بہت بے چین نظر آ رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 60 دن تک ایران پر کوئی چارجز نہ لگانے کا بھی وعدہ کر دیا ہے، جبکہ دوسری طرف اسٹاک مارکیٹ میں ببل پھٹنے کا شدید خطرہ ہے، جس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ جلد از جلد ڈیل چاہتے ہیں۔ اگر ڈیل نہ ہوئی تو اگلے ہفتے مارکیٹ کریش کر سکتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو بہت سی مراعات دینے کی بھی پیشکش کی ہے۔ امریکہ کی اندرونی ایجنسیاں بھی اب حملے کی مخالفت کرتی نظر آ رہی ہیں۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی تاریخ کا سب سے مشکل ترین وقت ہے، کیونکہ الیکشن قریب آ چکے ہیں، جبکہ ایران اس وقت تمام کارڈز اپنے پاس رکھے ہوئے ہے، جبکہ امریکہ تنہا پڑ چکا ہے اور اس کے اتحادی پیچھے ہٹ چکے ہیں۔
ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.